कम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? अतिया। आपका नाम? महर। कौन सी क्लास? सिक्स। क्या करती हैं आप? हाउस वाइफ। ज़बरदस्त। मुझे बताएं पाकिस्तान ओलंपिक्स गेम में हॉकी कितनी बार जीता है? हॉकी की टीम पाकिस्तान ओलंपिक्स गेम में हॉकी कितनी बार जीता है? आई डोंट नो। क्या शेयर करेंगे? मिली नगमा। दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, ऐसी जमीन और आसमां इनके सिवा जाना कहां, बढ़ती रहे ये रोशनी, बढ़ता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, what you are, up above the world so high, like a diamond in the sky. Very nice. Lahore News ki taraf se aapke liye gift, aur ye lo ji, Lahore News ki taraf se aapke liye flag. Khoobsurat ho, mashallah. Thank you so much. Ji nazreen, bada maza aaya, humne inse baat ki, unhone meri tareef bhi ki, kisi aur se baat karte hain. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Kya naam hai? Almeen Fajr. क्या करती हो? नाइन्थ क्लास स्टूडेंट हूँ। ओके जी, मुझे बताओ पाकिस्तान का जो झंडा है वो खूबसूरती के लिहाज से कितने नंबर पर है? ये नहीं पता, मैं ब्यूटी टिप शेयर करती हूँ। सामने देखो, आजकल गर्मी है सो फेस बहुत ऑयली हो जाता है हमारा, सो बेसन से मुँह धोएं तो इसका वो बहुत अच्छा, स्किन नेचुरल हो जाती है और ऑयली भी कम हो जाता है फिर। बेसन से? जी। वो कैसे? तो पाउडर होता है? नहीं, वो हाथ थोड़ा सा हाथ गीला करके उसके बेसन हाथ पे लेके मुंह पे मल के और फेस वॉश पे ले साबुन से उसके बाद धोने की। पकौड़ा पकौड़ा तो नहीं पी लो? पक्का जी। ओके जी, ये लो जी, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट, और लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए फ्लैग। यू वेलकम। जी नाज़रीन, बड़ा मज़ा आया, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? मेरा नाम सबीका खान। क्या करती हो? मैं स्टडी कर रही हूँ। ओके जी, मुझे बताओ पाकिस्तान का नेशनल ड्रिंक कौन सा है? पाकिस्तान का नेशनल ड्रिंक, आई डोंट नो। ट्राई करो। नहीं, दो दिन बाद 14 अगस्त है, क्या प्लान है आपका? तो दो दिन बाद 14 अगस्त हम भरपूर तरीके से मनाएंगे, पाकिस्तान को सजाएंगे और परेड्स देखेंगे। ओके जी, बॉर्डर जाती हो? जी। 14 अगस्त पे? जी। आओ, क्या शेयर करेंगे? मैं मिली नगमा। जीवे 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 पाकिस्तान, पाकिस्तान पाकिस्तान, जीवे पाकिस्तान, जीवे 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 पाकिस्तान, पाकिस्तान पाकिस्तान, जीवे पाकिस्तान। थैंक यू। ज़बरदस्त, और न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट, और आपके लिए बड़ा प्यारा सा फ्लैग। ये वेलकम जी। नाजरीन, किसी और से पूछते हैं कि वो 14 अगस्त पे क्या करेगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कैसे हो? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? ठीक ठीक ठाक। आज़ादी का दिन करीब है तो, लेकिन बहुत खुशी हो रही है, बड़ा नाइस। पहले जी सवाल करते हैं आपसे, ठीक है जी? मुझे बताएं कि पाकिस्तान का जो झंडा है वो खूबसूरती के लिहाज से कितने नंबर पर है? आई थिंक नंबर वन। आई एम नॉट श्योर। चले जी, 14 अगस्त आने वाले, क्या शेयर करेंगे इसके हवाले से? मुख्तलिफ पैरोडी के हवाले से, अगर माइकल जैक्सन यहाँ आता पाकिस्तान तो 14 अगस्त के हवाले से दिल दिल पाकिस्तान कैसे गाता। ज़बरदस्त। ये एक ऐसी ज़मीन और आसमां, ऐसी ज़मीन और आसमां इनकी सिवा जाना कहां, दिल दिल पाकिस्तान,
ja Pakistan. Oh yeah, da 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 da. This is me. Oh, wow. Zabardast. Ye le ji Lahore News ki taraf se aapke liye gift aur Pakistan ka jhanda. Thank you. جی ناظرین آپ کو پتہ ہی آپ ان کو جانتے ہوں گے بڑے فیمس ہیں یہ پیروڈی کے لحاظ سے اکثر جو ہے انہوں نے بڑی زبردست قسم کی پیروڈی کی ہے لوگوں کی ممکری کی ہے ہم نے بھی آج ان سے سنی کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیا نام ہے آپ کا رخسانہ آپ کا کیا نام ہے انس کون سی کلاس میں ہو فائیو یہ آپ کے آئی برو کو کچھ چھیڑ خانی نہیں کی ہے یہ ایسی ہیں ریئر میں اتنی زبردست ہیں کس پہ گئی ہیں جی یہ مما پہ یا پاپا پہ ارے واہ چلیں جی سوال کرتے پہلے مجھے بتاؤ بیٹا 14 اگست میں دو دن رہ گئے کیا پلانز ہیں کپڑوں کا بتاؤ کپڑے خریدنے جانے ہیں بھی کپڑے خریدنے ہیں اوکے جی ٹھیک ہے سوال کرتے ہیں آپ سے 14 اگست 1947 کو کیا دن تھا نہیں مار کوئی بات نہیں ٹرائی کر سکتے ہیں تو کا مار لیں ہاں جی نہیں میں مجھے نہیں معلوم فرائیڈے فرائیڈے آر یو شیور فرائیڈے از دی رائٹ آنسر کلاپنگ کرو اپنے لیے اوکے جی کیا شیئر کریں گے سانگ کچی ڈوریوں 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 سے مینو تو باندھ لے پکی یاریوں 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 دے ہوندے نال فاصلے سر آپ کیا شیئر کریں گے جی میں ریسیپی شیئر کروں گی توا بریانی تو کون سی بریانی توا بریانی توا مجھے لگا کوا بریانی نہیں نہیں توا بریانی جی قیمے کو پہلے اچھی طرح سے وہ فرائی کرنا ہے اس میں گھی میں اس کے بعد لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال کے اس کو اوپر رکھ دینا ہے چاولوں کو آدھا گھنٹہ پہلے بھگونا ہے اس کے اندر پھر وہ جو قیمہ کیا تھا فرائی پھر اس کو پیاز کو کٹنگ کر کے اس کے اندر قیمے کو دوبارہ سے فرائی کرنا ہے پھر سارے مسالے ڈالنے ہیں تقریباً گرم مسالہ اور تھوڑی سی ہری مرچیں کٹی ہوئی ٹماٹر کٹے ہوئے پھر اس کو پکنے دینا تھوڑی 10 منٹ کے لیے پھر اس کے اندر چاول ڈال دینے اور کلر ڈال دینا اس کو دم پہ ڈال دینا پھر اس کے بعد اس کے اندر وہ ڈال دینا پودینہ اور دھنیا کا تھوڑا سا اوپر زبردست لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ یہ لو جی بیٹا آپ کے لیے فلیگ یو ویلکم السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے مومنہ خان سامنے دیکھیں کیا کرتی ہیں آپ میں ابھی اسٹڈی کر رہی ہوں کیا پڑھ رہے ہو بی اے اسٹارٹ کر رہی ہوں اوکے جی مجھے بتاؤ 14 اگست کو کیا کرو گی 14 اگست کو سیلیبریٹ کریں گے ہم ایسے کا دن ہے یہ اپنے گھر میں جھنڈیاں وغیرہ لگائیں گے فلیگس وغیرہ جھنڈیاں جو لگاتی ہیں وہ صحیح سے لگی رہتی ہیں جی لگی رہتی ہیں یہ کہ بارش آ جاتی ہے اس دن لیکن کس سے لگاتی ہو گم سے گم سے لگاتی ہو صحیح چپک جاتی پھٹ نہیں جاتی نہیں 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 پھٹتی ٹرائی کیجیے اوکے چلو جی کوشچن کرتے ہیں ٹھیک ہے جی مجھے آپ یہ بتائیں کہ پاکستان کا جو فلیگ ہے جھنڈا وہ خوبصورتی کے لحاظ سے کتنے نمبر پر ہے چلے جی کیا شیئر کریں گے میں آپ سے شیئر کروں گی ایک ٹوٹکا ہم لوگ عموماً بناتے ہیں نہاری تو اس میں کبھی نمک تیز ہو جاتا ہے تو کبھی کیا پرابلم آ جاتی ہے اس کے لیے میں آپ سے یہ شیئر کروں گی کہ جب بھی نمک تیز ہو جائے تو آپ نے اس کے اندر ایک آٹے کا پیڑا ڈال دینا ہے گوندے ہوئے آٹے کا تو وہ نمک لائٹ ہو جائے زبردست اور آپ نے ملی نغمہ بھی سنانا تھا ملی نغمہ ہم سنا دیتے دل دل پاکستان دل دل پاکستان جان جان پاکستان دل دل پاکستان جان جان پاکستان زبردست اور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ اور ایک خوبصورت سا فلیگ یو ویلکم السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام امیر رباب شہر گلزار کیا کرتے ہیں آپ میں بزنس کرتا ہوں آٹو پارٹس
स्कूल क्लास नाइन्थ बीएस ऑनर्स ओके जी चलो मुझे आपसे क्वेश्चन कर दूँ ठीक है रेडी हो यस पाकिस्तान का नेशनल एंथम कितने नंबर पर है नंबर टॉप टेन में से कितने नंबर पर है सेकंड नो क्या क्वेश्चन था पाकिस्तान का नेशनल एंथम जो है वो टॉप टेन में से कितने नंबर पर है थर्ड पे है तीनों ने गलत जवाब दिया क्या शेयर करेंगे इलामा इकबाल का नज़म कभी एनो जवा मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने वो क्या गर दूँ था तू जिसका है एक टूटा हुआ तारा तुझे उस कौम ने पाला है आगोशे मुहब्बत में कुचल डाला था जिसने कर अल्फाज में रख दूं अगर चाहूं तो नक्शा खींच कर अल्फाज में रख दूं मगर तेरे तखय्युल से फसूतर है वो नजारा मगर तेरे तखय्युल से फसूतर है वो नजारा कभी ए नौजवान मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने वो क्या गर दूँ था तू जिसका है एक टूटा हुआ तारा जबरदस्त शेर तेरी लम्हा तेरी जिंदगी का हर लम्हा शादमान गुजरे तेरी जिंदगी का हर लम्हा शादमान गुजरे बहार तू सजदा करे जहाँ जहाँ गुजरे जबरदस्त लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट और ये लें जी फ्लैग जबरदस्त सा थैंक यू जी नाजरीन बड़ा मजा आ रहा है किसी और से बात कर दें अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आपका नाम फातिमा शाह क्या करती हैं हाउसवाइफ हूँ ओके जी चले मुझे बताएं मेरा आपसे क्वेश्चन है कि 14 अगस्त आने वाली क्या करना है आपने फर्स्ट ऑफ ऑल हम तो सेलिब्रेट करेंगे केक कटिंग सेरेमनी करेंगे घर पे और ओके कौन बनाएगा घर में बनाएंगी केक नहीं बाइट से ऑर्डर किया हमने 50 पाउंड्स का ना अच्छा हाँ जबरदस्त केक कटिंग सेरेमनी हमारे घर तो बस यही करेंगे तो इतना केक बांट देंगे बाद में हाँ बांट देंगे बाद चले जी सवाल है आपसे ठीक है जी मुझे बताएं पाकिस्तान का जो नेशनल एंथम है वो कितने नंबर पर है टॉप टेन में से आई डोंट नो क्या शेयर करेंगे मैं मिली नगमा शेयर करूँगी दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान थैंक यू जबरदस्त लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट थैंक यू ये वेलकम जी नाजरीन बहुत रश है जी नाजरीन टाइम हो गया है एक ब्रेक का सो लेट्स हैव अ ब्रेक